अस्सलाम वालेकुम, सैयद जलाल शाह हियर। इससे पहले हमने पढ़ा कि हज के क्या इम्पोर्टेंस है और मनासिक हज क्या है, यानी कि हज कैसे होता है। तो आज हम इसको पढ़ेंगे कि हज के असरात क्या है, इसकी इंडिविजुअल, स्पिरिचुअल और मोरल और कलेक्टिव हमारी ज़िंदगी पर क्या क्या असरात है। तो सबसे पहला जो उनका असर है, गुनाहों की माफ़िरत। ज़ाहिर सी बात है, जो हज को जाता है उससे की गुनाह माफ़ हो जाते हैं, उनकी गुनाह जो है वो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करता है। इसके सपोर्ट में एक अहादीस है, वो है कि हज और उम्रा गुनाहों को इस तरह धो देते हैं जिस तरह बट्टी सोने और चांदी की मैल और खोट को साफ़ कर देती है। यानी कि इस इंसान को इस तरह पाक व साफ़ किया जाता है, उनके जो आमाल है उनको इतना साफ़ किया जाता है। इसका तशबीह दिया हुआ है कि यानी कि सोने को आप आग में डाल लेते हो तो वो कितना खूबसूरत हो जाता है, वो और भी चमकता है। उनके जो मैल होते हैं, उन पर जो रस्ट होता है, जो भी होता है, वो उनसे अलग हो जाते हैं, यानी कि वो निखरता है। एंड सेकंड, उसका जो असर है हज का, वो है नज़्म व ज़ब्त की तरबियत। यानी कि इंसान जब हज को जाता है तो वो एक सर्टन लिबास में होता है और वो कुछ चीज़ें जो वो कर सकता था, यानी कि जो उनके लिए हलाल थे, वो हराम हो गई। यानी कि अब वो कुछ चीज़ों से अपने आप को रिस्ट्रेंट करेगा। वो अपने नफ्स को, अपने ख्वाहिशात को, वो खुशबू से, नाखून काटने, यानी कि वो छोटी छोटी चीज़ों से वो अपने आप को इज्तनाब करेगा। यानी कि वो उनका जो हैबिट है वो इम्प्रूव होगा। सेल्फ़ हेल्प किताबों में ये भी है कि आप अगर अपने आप को इम्प्रूव करना चाहते हो तो सर्टन चीज़ों से अपने आप को रोकना जो होता है वो सीख लें। आज अगर हम देखें तो हम अपने आप को रोक नहीं सकते, लेकिन ये चीज़, ये हैबिट जो है ये आपकी हज में बन सकती है। तो अगर कोई हाजी है तो उनका ये प्रैक्टिस हुआ है कि कैसे अपने आप को सर्टन चीज़ों से जो आपको खूबसूरत लगती है, जो आप करना चाहते हो लेकिन आप उसको रेस्ट्रेंट करते हो। तीसरी है जफाकशी की तरबियत। अगर हम देखें तो लाइफ जो है वो मज़े की नहीं है, वो हम सिर्फ सो नहीं रहे होते हैं, बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं। हम ऑफ़िस को जाते हैं, स्कूल जाते हैं, यूनिवर्सिटी जाते हैं, एकेडमीज़ जाते हैं, बारिश होती है, धूप होती है, कभी कभी सर्दी, कभी कभी गर्मी होती है, कभी गाड़ी मिल रही होती है, कभी गाड़ी ख़राब होती है। तो ये सारे हर्डल्स होते हैं। मगर इससे पहले हमने मनासिक हज पढ़ा, अगर आपको याद है, तो उसमें तवाफ़ होता है, पहले 7 बार आपका चक्कर होता है, फिर उसके बाद जो है साई होता है। आप जो सफ़ा मरवा में आपके 7 चक्करें होते हैं, उसके बाद आपका 7 चक्करें आपकी खाना काबा की होती है, तवाफ़। उसके बाद आप जाते हो, यानी कि अरफात को जाते हो, वहाँ पे खड़े हो जाते हो। फिर आप, यानी कि ये सारा जो है ये एक फ़िज़िकल एक्टिविटी है। आपकी जो जहन है उनकी, इनको अच्छा करने की, इनको मज़बूत बनाने की, और आपके फ़िज़िकल प्रैक्टिस हो जाती है इनसे। तो इससे बंदा जो है वो जफाकश बन जाता है, वो सख्तियों को बर्दाश्त करके वो सख्तियों को फिर बर्दाश्त कर सकता है। फोर्थली है सादगी की तरबियत। यानी आप मनासिक हज में हमने पढ़ा, सबसे पहला जो होता है वो एहराम होता है। आप सादा एक कलर का एहराम पहनते हो, ना डिज़ाइन होता है और ना कोई लग्जरी, बस आप सफ़ेद आप कपड़ा पहनते हो। आई थिंक 4 पीसेस के होते हैं, आई डोंट नो, लेकिन आप देख ले। तो वो आप अगर आप बादशाह हो तो आप वो 4 तह जो है वो आप पहनोगे, वो एक कलर का कपड़ा आप पहनोगे। आप जो है पैदल चलोगे, आप आम लोगों के साथ जो है वो खड़े होंगे। तो ये सारी सादगी की प्रैक्टिस है। मिनिमलिज़म आप देख ले, ये एक वर्ड है, मुझे ख़ुद पसंद है, मैं उसको थोड़ा थोड़ा अप्लाई करता हूँ अपनी लाइफ में। तो वो बहुत आरामदेह होती है कि आप कम्प्लेक्सिटी से निकल के आप सादगी में आ जाते हो। तो वो मिनिमलिज़म जो है वो इस्लाम आपकी हज की, वो उसमें प्रैक्टिस आपकी हो जाती है। और उसके बाद है तौहीद की मजबूती। जब आप हज को जाते हो, सारे लब्बैक अल्लाहुम्मा लक लब्बैक ये कह रहे होते हैं, नारे लगा रहे हो, तो आपका जज्बा जो है वो उभर जाता है। आपका जो खुदा पे यकीन होता है वो और मजबूत हो जाता है। ये कलेक्टिव जो कहीं पर अमल हो रहा होता है तो उससे और एक आइडिया जो है वो और मजबूत हो जाता है। तो जब मुसलमान हज को जाता है तो वो अगर खाना काबे को देखता है तो उनसे उनकी जो वहदानियत है वो मजबूत हो जाती है। और ओवरऑल जो हज की जितनी भी फ़राइज़ है, जितनी भी मनासिक है, अगर हम उसको देखें तो सिर्फ़ एक खुदा के लिए है।
مگر ہم تو کسی اور کے لیے نہیں جاتے. ہاں لوگ جاتے ہیں سیلفی کھنچوانے کے لیے، لیکن میں صحیح بات کر رہا ہوں. جو لوگ جاتے ہیں اور صحیح خدا کی رضا کے لیے جاتے ہیں تو ان کی جو خدا پر ایمان ہوتا ہے وہ اور بھی اس سے مضبوط ہو جاتا ہے. اور ایک اور بڑا اثر جو ہے وہ فکر آخرت. اگر آپ دیکھیں تو سب سفید کفن میں ہوتے ہیں، سفید کپڑے میں. تھوڑا یہ ڈینجرس سا ہے، لیکن یہ ہے کہ سب عرفات کی وہ جو ویو آپ دیکھیں تو سارا ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ جو ریزریکشن کا ڈے ہے ان کا منظر ہے، اور سب جو ہے وہ خدا کی طرف جا رہے ہیں. تو ان کی فیلنگ آتی ہے کہ وہ جو خدا جو ہے وہ ان کو دنیا میں ان کی فیلنگ دلاتا ہے کہ اسی طریقے سے آپ میرے سامنے آؤ گے، اسی طریقے سے تم اکاؤنٹیبلٹی کے لیے میرے سامنے آؤ گے. تو ان کی ایک سوچ جو ہے وہ ایک فکر پروان چڑھتی ہے کہ جب کوئی حاجی وہاں حج کرنے کے جاتا ہے تو اس میں مناسک حج جو ہے وہ ان کو یہ فیل کرواتی ہے کہ آخرت جو ہے وہ ضرور آنی ہے. اور وہ فکر وہ جو جتنی بھی ایکشنز ہوتے ہیں وہ ان کو یاد دلاتی ہے کہ آخرت کی. اور حج کے جو ہے وہ معاشرتی زندگی پر ہمارے اثرات ہے، یعنی کہ ہم سوسائٹی گروپ جو ہے، امت ہے، ہم سارے مسلمان، تو ان کا جو حج کا جو ان پر اثر ہے اس کا سب سے پہلا یہ ہے کہ مساوات کا عملی مظاہرہ. مساوات مطلب کہ ایکویلٹی. اگر ہم دیکھیں تو سارے ایک ہی احرام باندھتے ہیں، مرد ایک ہی احرام باندھتے ہیں اور عورت جو ہے وہ اپنا احرام باندھتے ہیں. تو اگر عورت کالی ہو، سفید ہو، لمبی قد والی ہو، چھوٹی ہو، جو بھی ہو، امیر ہو، غریب ہو، اس طریقے سے مردوں میں بھی اگر کوئی امیر ہو، غریب ہو، بالکل ایکویلٹی. آپ حج میں کسی کو پہچان ہی نہیں سکتے کہ کوئی امیر ہے، غریب ہے. سارا ایکویلٹی، عملی جو مظاہرہ ہوتا ہے ایکویلٹی کا، مساوات کا، تو وہ آپ کو حج میں ملے گا. آپ بادشاہ کو بھی پہچان نہیں سکتے. ایک عملی مظاہرہ ہوتا ہے کہ ایکویلٹی کیسے ہوتی ہے، کہ ایکویلٹی کیسے اگر قائم ہو گئی تو کیسی ہوگی. تو وہ ایک ایکچول سیناریو آپ کو دکھاتا ہے. اور دوسرا جو ہے وہ ایک ملت کا منظر. سب مسلمان، انڈونیشیا، پاکستان، امریکہ، UK، فرانس، اس سب سے جو ہے وہ مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں اور دنیا کو پتہ چلتا ہے کہ مسلمان جو ہے ایک امت ہے، اور مسلمانوں کو بھی پتہ چلتا ہے کہ ہم ایک امت ہے. تو یہ جو حج ہے یہ سارے مسلمانوں کو اکٹھا کرتی ہے، اور ڈفرینٹ کلچرز کے، ڈفرینٹ کنٹریز، ایتھنیسٹیز کے لوگ آتے ہیں اور اپنے آپ کو صرف مسلمان کہتے ہیں، اپنے آپ کو صرف مسلمان سمجھتے ہیں، اور ایک امت جو ہے ان کی ایک منظر دیتا ہے. تو یہ تھے حج کے اثرات. کنکلوژن یہ ہے کہ حج کے بہت سارے اثرات ہیں. ان کا اسپریچول، مورل اور ایتھیکل، سوشل، انڈیویژول، یہ سارے اثرات ہوتے ہیں. حج جو ہے وہ انسان کی بہت زیادہ تربیت کرتا ہے. اس سے سب سے پہلا جو ہے وہ انسان کو گناہوں سے معاف کر دیتا ہے. دوسرا جو ہے وہ نظم و ضبط کی تربیت، یعنی کہ احرام باندھتے ہو آپ، کچھ چیزوں کو اپنے آپ کو ان سے روکتے ہو تو یہ آپ کی ہیبٹ ہو جاتی ہے کہ آپ کس طریقے سے اپنے آپ کو روکتے ہو سرٹن چیزوں سے. اور جفاکشی کی تربیت، یعنی آپ کو فزیکل اور مینٹل جو ہے وہ آپ کو ٹرین کرتی ہے. آپ دوڑتے ہیں، آپ آسمان کے نیچے سوتے ہیں، تو یہ آپ کی فزیکل جو ہے وہ ٹریننگ ہو جاتی ہے. سادگی کی تربیت، یعنی کہ سارے جو ہے وہ ایک ہی سفید کپڑے میں ہوتے ہیں، نہ کوئی ڈیزائن ہوتا ہے، مطلب سادہ سادہ ایک ایکشنز ہوتے ہیں سب کی. اور توحید کی مضبوطی، حج کو جو کوئی جاتا ہے ان کی جو توحید ہوتی ہے، خدا پر یقین ہوتا ہے، وہ اور بھی مضبوط ہو جاتا ہے. مناسک حج کرتا ہے وہ خدا کی رضا کے لیے، اور فکر آخرت جو ہے وہ ابھرتی ہے. سب کو یہ فیلنگ آتی ہے وہ آخرت والی. اور حج کے جو سماجی اثرات ہیں اس میں سب سے پہلا ہے کہ مساوات کا عملی مظاہرہ، یعنی کہ سارے مسلمان جو ہے وہ یہ شو کرتے ہیں، اور یہ ایک عملی مظاہرہ ہوتا ہے کہ ہم سب جو ہے وہ ایک ہے، ہم میں کوئی برا اور اچھا نہیں، ہم میں کوئی امیر غریب کا کوئی تفرق نہیں ہے، ہم سب جو ہے ایکول ہے. اور ایک ملت کا منظر ملتا ہے کہ ڈفرینٹ کنٹریز سے لوگ آتے ہیں، ڈفرینٹ ایتھنیسٹیز سے لوگ آتے ہیں اور ایک ملت کا منظر دیتے ہیں کہ مطلب مسلمان جو ہے وہ ایک گروپ ہے. سو آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ حج کے کیا اثرات ہے. تو پھر ملتے ہیں. خدا حافظ.